असां तुहाडे ते रमज़ान अल मुबारक दे रोज़े फ़र्ज़ कीते। तुहाडे तो पहले जिहड़ियां उम्मतां सन, तुहाडे तो पहले जिहड़े लोग सन, असां उन्हां ते भी रमज़ान अल मुबारक और उन्हां ते भी असां रोज़े फ़र्ज़ कीते सन। अजीज़ां ने गिरामी कदर ते ये अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान अल मुबारक दा महीना सानू क्यों अता फरमाया, ये भी नाल दस दिता। लअल्लकुम तत्तकून, इस वास्ते कि तुसी परहेजगार हो जाओ, तुसी नेक हो जाओ, मुत्तकी हो जाओ, तुसी मेरी बारगाह दे अंदर मकबूल हो जाओ। अजीज़ां ने गिरामी कदर, अज अगर कोई बंदा अपनी दुकान ते नौकर रखदा है, नौकरी करने वाला रखदा है, मुलाजम रखदा है, कोई अपने घर के अंदर मुलाजमा रखदा है, कोई अपने खेतों के अंदर मुलाजम रखदा है, तो की हुंदा है, असी उसनूं दस देने आ सारे हालात वाक़यात, ए काम इस तरह करना है, आ काम इस तरह करना है। बाहर जिमीदार है, वो अस तुसां इस तरह करना है, वो फलां पैली उसके अंदर पानी इस तरह लगाना है, फलां चारा डालना है, इस तरह करना है। यानी कि ये उसकी कामयाबी का राज हुंदा है। तो असी उसनूं आजमाने हाँ मैं एक ही करदा है। अगर उन्हां कम्मां दे अंदर वो कुताही करे, असी उसनूं समझाण वास्ते कहांगे, बेटा या भाई या बेटी इस तरह नहीं करीदा, असां सारा घर तुहाडे सपुर्द कीता है, असी ना भी होवीए तो ए काम इस तरह करना है, सफाई इस तरह करनी है, बर्तन इत्थे रखने ने, अब फलां माल है, फलां पैली दे अंदरों पट्ठे वढ़ के लियाने ने, फलां माल नूं पाउणे ने, असां तुहानूं दस्सिआ है लेकिन तुसी काम ठीक नहीं कर रहे। लिहाजा एक दो तुहानूं असी मौके देने आ कि तुसी इन्हां दे एक दो मौके दे अंदर अपने आप नूं दुरुस्त कर लवो, ठीक कर लवो, फिर तो हो सकता है तुहाडी तनख्वाह भी बढ़ जाए, हो सकता है फिर असी तुहानूं रख भी लईए। तो जे अगर तुसी काम दे अंदर कोताही करोगे तो फिर तुहाडी छुट्टी भी हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब दे गुलामां नूं हर राज अता फरमाया और फरमाया कि ये ना समझना कि पता नहीं रमज़ान अल मुबारक दे ये पूरे महीने दे रोज़े साढ़े ते ही फर्ज किए गए, पता नहीं पहले लोग ना रखते होणगे, सानू ही एडी मुश्किल दे अंदर डाल दिता गया। भुख प्यास शिद्दत गर्मी इस दे अंदर क्या सानू ही अजमैश दे अंदर डाल दिता गया। अल्लाह मालिक के कायनात ने फरमाया नहीं, मैं तुहाडे तो पहले भी जितने लोग गुजरे ने सारियां ते रोज़े फ़र्ज किए हुए सन, वो भी रखते सन। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 13 14 15 चंद दी रोज़ा रखते सन, महीने दे विच सिर्फ 3 रोज़े। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम एक दिन रोज़ा रखना तो एक दिन छड़ना। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक दिन रोज़ा रखते सन तो 2 दिन छड़ते सन। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम नूं भी इस तरीके नाल रोज़े मिले, सानू भी 6 महीनों के मिले सन, सानू भी 6 महीनों के रोज़े ते 50 नमाज़ां मिलियां सन, ते साढ़े 1 महीने के रोज़े ते 5 नमाज़ां। लेकिन हुजूर दे गुलामों फिर भी इस दे बावजूद भी असी ना नमाज पढ़ने वास्ते तैयार हाँ। रमज़ान अल मुबारक दा महीना साल तो बाद आना है, असी इस दे रोज़े रखने वास्ते भी तैयार नहीं। साढ़े हालात जैसे आप अहबाब नूं मालूम है, सफ़र के अंदर अल्लाह पाक ने रोज़ा माफ़ फरमाया है कि जो तुसी सफ़र करते हो या तुहानूं बीमारी हुंदी है, तुसा रोज़ा ना रखो, छोड़ दो, बाद विच दूसरे दिनों के अंदर रख लो। जो तुसी सफ़र तो वापस आ जाओ फिर रोज़ा रख लो। या अगर तुसी बीमार हो, तुहानूं अल्लाह पाक ने शिफा दी, फिर तुसी रोज़ा रख लो। और नाल करीम आका इस्लाम का भी फरमान समात फरमा लो, मेरे आका ने फरमाया कि रोज़ा शिफा है, रोज़ा की है शिफा है, रोज़ा रखोगे तो आड़ी बीमारी दूर हो जाएगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने भी इरशाद फरमाया ते सफ़र के अंदर रोज़ा तुहानूं माफ़ है, बीमारी के अंदर रोज़ा तुसी माफ़ है तुहानूं, अगर तुसी रख लोगे तुहाडे वास्ते बेहतर है।
लेकिन चूँकि उस वक्त सफ़र भी होर सी, बीमारियां भी होर सन, उदों सफ़र पैदल करना हुंदा सी। अज सवारियां मौजूद ने। जिहड़ी उस वक्त दिक्कत हुंदी सी, दुश्वारी हुंदी सी, अजकल नहीं हुंदी सफ़र दे अंदर। हाँ जी, अपनी गड्डी है, गड्डी दे अंदर AC लगा है और बस दे अंदर सफ़र करना है, जहाज़ दे अंदर सफ़र करना है, बड़ियां सहूलतां ने। लेकिन उलमाए किराम फरमाते हैं कि अगर इस दौर में देखा जाए तो फिर रोज़ा सफ़र दे अंदर वो परेशानियां नहीं, लेकिन रख लेना ही बेहतर है। तो अजकल अगर साढ़े सिर नूं पीड़ होवे, असीं तां भी रोज़ा नहीं रखते। जे असां दूसरे शहर के अंदर जाना हो, तो इंज कर लो गुजराले या लाहौर या इस्लामाबाद जाना हो, असीं तां भी कहते हैं कि नहीं सफ़र के अंदर रोज़ा माफ़ नहीं। भले हो उदों इस्लामाबाद तुर के जाना पैंदा सी तो उदों माफ़ी सी। हुण तां गड्डी ते जाना हो तो 1 घंटे दे विच बंदा, 1.5 घंटे में बंदा इस्लामाबाद पहुँच जाता है, शाम को हो के वापसी भी आ जाता है। हाँ जी, इस वास्ते अल्लाह पाक ने फरमाया कि अगर तुसी रोज़ा रख लोगे तो तुहाडे वास्ते बेहतर है। तो हुण बंदा कहता जी सानू किहड़ी लोड़ है रोज़े रखण दी, रोज़े रखना गरीबां दा काम है जिन्हां को आटा कोई नहीं हुंदा। हाँ जी, साढ़े को अल्लाह पाक ने सानू सारियां सहूलतां दित्तियां, टुक्कर भी है, आटा भी है, पैसा भी है, हवेली भी है, माल भी है, डंगर भी है, सानू किहड़ी लोड़ है रोज़ा रखण दी। पर सुन लो, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, मेरे महबूब दे गुलामों, मैनू कोई चाह ना आ तुहानू रोज़ा रखण दा, तो रोज़े देण दा। मैं इस तो तुहानू रोज़े दिते ने कि तुसी मैं अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी बारगाह दे अंदर मकबूल हो जाओ, हैं तकवे वाले हो जाओ, परहेजगार हो जाओ, तो गुनाह तो बच जाओ। हैं किड्डी रहमत है। और फिर आओ समात फरमाओ, हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु, शुबुल ईमान लिल बैकी दे अंदर रिवायत है, तिरमिज़ी दे अंदर रिवायत मौजूद है, दिगर कुतब दे अंदर भी मौजूद है। आप फरमाते हैं कि सरकार मदीना राहत कल्बोसीना फैज़ गंजीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों शोबान अल मुअज़्ज़म दे आखिरी दिन होंदे सन तो मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐलान फरमाते सन, ओए मेरे गुलामों आ जाओ। सुभान अल्लाह। हाँ जी, मेरे गुलामों आ जाओ। सारे हुजूर दे गुलाम जदों इकट्ठे हो जाते तो मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिंबर पर बैठ जाते। सुभान अल्लाह। मेरे आका कित्थे बैठते? मिंबर शरीफ ते जलवा फरमा हो जाते। और लजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यही आयत कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकुन, यही आयत करीमा पढ़ दे और नाल फिर अपने गुलामां नूं रमज़ान अल मुबारक दी तैयारी दा हुक्म फरमांदे। अज अलहमदुलिल्लाह असी भी सारे मिल के सरकार दी सुन्नत ते अमल कर रहे हैं। हुजूर पहले खुतबा इरशाद फरमाते सन रमज़ान अल मुबारक तो चंद दिन पहले, सहाबा सुनते सन। तुसी सहाबा दी सुन्नत अदा कर रहे हो अज सारे इकट्ठे हो के कि असी रमज़ान अल मुबारक आ रहा है। देखो ना, सानू फोन आता है जी मैं आ रहा जी, कितों आ रहा जी? इस्लामाबाद तो आ रहा। कौन आ रहा जी? फलां दोस्त आ रहा, फलां साडे खानदान का आला शख्स आ रहा है, साडा बड़ा दोस्त आ रहा, करीबी आ रहा। तो की हुंदा है? असी उन्हां दे आण तो पहले घर की सफाई, उन्हां दे आण तो पहले उन्हां दी शान के मुताबिक खाना लिया के रखते हैं, घर की सफाई। फिर जदों करीब आ जाते हैं फिर फोन करते हैं जी मैं बस नौशहरे अड्डे ते उतरिया वां तो बस मैं आ रहा। अच्छा तुसी 2 मिनट ठहरो, मैं मुंडे नूं घल्लना तुहानूं मोटरसाइकिल ते या गड्डी ते लै आउंदा है। की हुंदा? सानूं खुशी हुंदी है ना, बोलो तो सही। सानूं खुशी हुंदी है वे साडा यार, साडा भाई, साडा अजीज़, साडा रिश्तेदार साडे कोल आया बड़ी देर तो बाद, तो खुशी हुंदी है। फिर की करने आ, वो कपड़ियां विच नाला पाया जे, कपड़े इस्त्री करया जे, भाई आ रहे हैं तो मैं थोड़ा उन्होंने आने तो पहले कपड़े पा लवां, हुंदा है ना। हाँ जी, ये असी सारे ही करने हैं। कोई मेरे वर्गा माड़ा बंदा ना करे तो ना करे, और बाकी सारे ही करते। हाँ जी, तो की हुंदा है फिर जो बैल हुंदी है तो असी जनाब बिल्कुल रेडी होने जनाब वैलकम। फिर माला पाओ, फिर हार पाओ, या सारे बच्चों को नाल लैके उसका इस्तकबाल करो। ओदी अपना जेड़ा भी मेहमान कोई आता है वही शान शयान मुताबक असी सारे अमल करने। लेकिन मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम दे गुलामों, आज का मुसलमान
ایک رمضان المبارک اللہ کی طرف سے مہمان آ رہا ہے، ہم اس کے استقبال کے لیے کبھی تیاری نہیں کرتے۔ کوئی اللہ کا وہ بندہ ہوگا جو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوگا جسے پتا ہے کہ میرے رب نے مجھے حکم فرمایا لعلکم تتقون، میں نے تمہیں رمضان اس لیے عطا کیا کہ تم اس کے روزے رکھ کر اس کے آنے سے پہلے تیاری کر کے مقبول بن کر میری بارگاہ میں مقبول ہو جا، اور میرے محبوب کی سنت پہ عمل کر کے کپڑے بھی اچھے ہونے چاہیے، لباس نیا ہونا چاہیے، خوشبو علیحدہ ہونی چاہیے رمضان المبارک کے لیے، اور راشن رمضان المبارک کے لیے علیحدہ ہونا چاہیے۔ میں نے کہا کہ یا رسول اللہ اتنی تیاری کا فائدہ کیا ملے گا؟ اللہ کی عزت کی قسم میرے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، تم ایک ہفتہ نیت پہلے کرو گے تمہارے نامہ اعمال میں رمضان کا ثواب پہلے درج ہونا شروع ہو جائے گا۔ پھر آج کون ہے؟ ہم مسلمان ہیں جو رمضان المبارک سے پہلے کس کی تیاری کرتے ہیں؟ مہنگائی کی۔ ہم نے مسلمانوں کی کس طرح کھال اتارنی ہے، کتنا سودا ہم نے مہنگا کرنا ہے، کتنا ہم نے لوگوں پر ظلم کرنا ہے۔ آج ایک ریڑی والا بھی ہے نا، اس سے بھی پوچھو نا، وہ بھی کہتا ہے یار مہنگائی ایڈی ہوگی روزے نہیں آ گئے۔ اللہ اکبر۔ ہم مسلمان اس رمضان المبارک کی اس طرح تیاری کرتے ہیں، لیکن میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خطبہ ارشاد فرمایا، پیار سے کہیے ذرا سبحان اللہ۔ تو آؤ میرے کریم آقا علیہ السلام دے غلاموں، اللہ رب العالمین دے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اوے میرے غلاموں آج اکٹھے ہو جاؤ، میں تنوں خطبہ دینا میں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ عرض کر دینے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آج کیڑی لوڑ پہ گئی ہے ایڈا خطبہ ارشاد فرمان دی؟ میرے آقا و دعا دے چہرے والے، حامیم دیا کنڈلا والے، ید اللہ دے گورے ہتھاں والے، مازاق دے نینا والے، علم نشرہ دے سینے والے، وما یلتکو ان الہوا ان ہوا الا وحی یوحی، پیاری زبان والے نے فرمایا اج میں تو انہوں او گلہ دسن لگا وا جیڑیاں میرے اللہ نے تو آڈے تے خاص کر کے فرمائیاں نہیں۔ یا رسول اللہ کیڑیاں گلہ نے؟ فرمایا میرے کریم آقا علیہ السلام خطبہ ارشاد فرمان لگے، فرمایا اوہ غلاموں روزے آن تو پہلے رمضان المبارک دا مہینہ اللہ دی بارگاہ دے وچوں تو آڈے کل مہمان آ رہا وے، شعبان میرا مہینہ میں، رمضان میرے اللہ دا مہینہ ہے، رمضان المبارک میرے اللہ دا مہینہ میں، یا رسول اللہ آ جائے اسی انہوں دلو جان تو قبول کرانگے۔ اے دے اندر ہوئے گا کہ میرے کریم لاجپال نے فرمایا اوہ میرے غلاموں رمضان المبارک آن تو پہلے میرا اللہ حکم دیندہ وے اے دربانوں اور جنت دربانوں اور جناب والا جہنم دے درو گئے سن لو، میرے اللہ دا فرمانا جاری ہندہ وے، میرے اللہ دا آڈر جاری ہو جاندہ وے، جنت دے دروازے کھول دیو، جہنم دے بند کر دیو، جنت دے کھول دیو، جہنم دے بند کر دیو۔ مولا بس انہا کرنا میں، انہا کرن واسطے ایڈا تمام فرمایا وے، میرا رب فرماندہ نا نا میرے عرش دے دروازے کھول دیو، آسمانہ دے دروازے کھول دیو، اوہ رحمت برسان والے فرشتیوں تیار ہو جاؤ۔ مولا کی گلے فرمایا میں اپنے نبی دی امت دے رحمتہ دے دروازے کھولنے نے، انعامات دے دروازے کھولنے نے۔ آج جیڑا بندہ گناہ گار روزہ رکھے گا میں وہ دے سارے گناہ معاف کر دیا گا۔ تے میرے کریم آقا علیہ السلام دے غلاموں تے اسی تا بول کے آنیا مولا ساڑے عیب بڑے نے، ساڑے گناہ بڑے نے، ساڑے پلے کا کھوی نہیں آئے، اگر اسی اپنے گناہ تے عیباں والے ویکھئے سارے بڑے گناہ نے، ایسا ایسا گناہ نکل داوے اسی لوگاں دے اندر انہوں شیر کرنا بھی اسی اپنی توہین سمجھنے آ۔ تے آؤ کریم آقا علیہ السلام دے غلاموں تو پھر اسی تا بول کے آنیا اس کرم کا
کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ مولا نے کر دیا۔ کیڑا کرم اللہ نے کیتا وے، بندہ گناہ گار ہوندا وے، خطا کار سیاہ کار ہوندا وے، تے جناب والا اپنے سینے دے اندر کوئی بندہ جاتی نہیں ماردا، اگر جاتی مارے انہوں پتہ ہوندا وے جناب والا میرا لباس کنا صاف ہے، میرا لباس مہنگا کنا وے، میری کیپ کنی مہنگی ہے، میرے لباس دے نال لگن والے بٹن کنے مہنگے نے یا کنے سستے نے، ہر بندے نو اپنے آپ دا پتہ ہوندا ہے۔ مینوں دسن دی لوڑ نہیں، تانوں مینوں دسن دی لوڑ نہیں، مولوی صاحب تسی ایسے ہو، خدا دی عزت دی قسم ہے مینوں پتہ وے، پر جڑے کرم میرے تے میرے رب نے کیتے نے اے گناہ تھوڑے نے، او دیاں رحمتاں بہتیاں نے، او دیاں رحمتاں بہتیاں نے۔ تو پھر میرے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا اوے لوگو سن لو، رحمتاں دے دروازے کھول دیندا وے جناب والا، زحمتاں والے بند کر دیندا وے، رستے بھی کھول دیندا وے۔ یا رسول اللہ پھر کی ہوندا ہے؟ میرے کریم آقا نے فرمایا پھر اللہ رب العالمین ایک فرشتے نو اعلان کرواندا ہے، اوے میرے پیارے فرشتے ہو اج اعلان کر دیو، کدوں کردا وے؟ جدوں رمضان المبارک دی پہلی چاند رات ہوندی ہے، عید دا چند چڑھے اسی چاند رات کہنے ہاں، کوئی جناب والا اور چند چڑھے تے اسی چاند رات کہنے ہاں، لیکن کی ہے جدو رمضان المبارک دا چند چڑھدا ہے ادو اوہی ویندے نے جنہ دے بارے میرے اللہ نے اعلان کیتا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، او چند رمضان دا ویندے نے جنہاں نو میرا اللہ مخاطب ہو کے فرماندا ہے اے ایمان والیو میں تواڈے تے رمضان المبارک دے روزے فرض کیتے نے، میرے اللہ کادے واسطے کیتے نے؟ اسی تا نمازاں تو بڑے تنگا، اے 5 اوکھیاں پڑھنے اگر ایک چکر اور لگدا مک جاندا تے تا کم کی سی؟ میرے اللہ نے فرمایا اس واسطے دتے نے لعلکم تتقون، تاکہ تسی پرہیزگار ہو جاؤ، تسی متقی ہو جاؤ، میری بارگاہ دے اندر جدو آؤ تواڈے جسم تے گناہ کوئی نہ ہووے، نیک بن کے آ جاؤ، میں اللہ تواڈے گناہاں نو معاف کر دیاں گا۔ تو پھر او منادی اعلان کردا وے اوے سون والیو، اوے سون والیو آج دی رات او رات ہے، اجے ترابیاں نہیں پڑیاں، ہائے ہائے اجے ترابیاں نہیں پڑیاں، اجے تا صرف چند چڑھیا ہے، تے میرے اللہ نے آرڈر جاری کر دیتا کی تے جے میں ویکھا عملا والے، جے میں ویکھا او یارو عملا والے اتے کچھ نہیں میرے پلے، تے جے میں ویکھا رحمت رب دی اتے بلے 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 تے میرا اللہ اللہ تے جناب والا میرے کریم آقا علیہ السلام دے غلاموں بڑی توجہ چاہنا وا، اللہ رب العالمین نے فرمایا تے کدے کو کھوایا؟ اپنے حبیب کو کھوایا، اے ودعا دے چہرے والیا، حبیب دیا کنڈلا والیا، اپنے غلاماں نو خوشخبریاں دے دے۔ میرے کریم نے فرمایا اوے غلاموں چند رمضان دا چڑھ دائے، میرا اللہ اعلان کرواندا وے، او فرشتے
दियो, ऐलान कर दियो अज रात चन पिया चढ़दा है, रमजान दा चन पिया चढ़दा है, रोजे रख लो। जेड़ा बंदा तैयारी कर दावे अज पहली रात मैं 60,000 ऐसे गुनाहगार जिन्ना ते जहन्नम वाजब हो चुकी है, मैं उन्होंने जहन्नम तू कढ़ के जन्नत अता कर दियांगा। किवें कर दियांगा? तो फिर जनाबे वाला मैं कहीं ना वा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया मैं सजाता था सरकार की महफिल। कदी नमाज तरावी दे अंदर कुरान पढ़ के महफिल सजा लई दी है, कदी जनाबे वाला शब्बे कदर दी महफिल सजा के शुक्र कर लई दा है, कदी जनाबे वाला अफ्तारी दा प्रोग्राम करके असी मुस्तफा दा भी जिक्र करने आ, असी उस मालक दिया अतावां दा भी जिक्र करने आ। मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मुझे हर गम से रब ने बरी कर दिया है। असी अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान अल मुबारक दे अंदर असी तराबियां दे अंदर कुरान पढ़न दा भी एहतमाम करने हैं। असी रमज़ान अल मुबारक दे अंदर अफ्तारी दा भी प्रोग्राम करने आ। क्यों? मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बिल्कुल शॉर्टकट 4-5 मिनट ने मेरे को, बड़ी मोहब्बत वाले समात फरमाओ। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, गुलामो सलमान फारसी ये दे भी रावी ने, आए हाय, ते सलमान फारसी दा तुहानू पता लगे ना कौन है? इनू हजूर ने फरमाया सलमान फारसी नेड़े हो। तो जदों सलमान फारसी नेड़े होया, मेरे करीम आका ने इंज कलावे च ला के ते सीने नाल लाया, फरमाया सलमान भी मेरी आले बैत च है। एडा प्यारा सलमान फारसी। वो कहंदे ने कि सरकार ने फरमाया तो जेड़ा तुहाडे विचों रोजेदार दा एक रोज़ा अफ्तार करवाए, अल्लाह ताला रोजेदार दे सवाब दे अंदर कमी नहीं आउण देंदा, इन्ना ही सवाब उन्होंने देंदा है। तो आप कहते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साढ़े विचों कोई बंदा इन्नी ताकत नहीं भी रखता कि जेड़ा रमज़ान जेड़ा रोज़ा अफ्तार करवाए रोज़ादार नूं, वो की करे? मेरे करीम आका ने फरमाया, ऐ वेख अपने आका दियां रहमतां, आए हाय हैं, अपने आका दियां रहमतां हैं। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने सलमान दा सिर चुमया, फरमाया सलमान मेरा मेरी मोहब्बत है, मेरा विजदान है। और वैसे किताब के अंदर नहीं कि हुजूर ने उन्होंने इंज अपने सीने नाल लाया, क्यों? जेड़ा मेरे आका रहमतल लिल आलमीन ने, मेरे आका गमखार नबी ने, लजपाल नबी ने, हुजूर ने अपने सीने दे नाल ला के फरमाया, ऐ सलमान निक्का निक्का क्यों नए आना और मेरे को सुन, जेड़ा अद्धी खजूर नाल भी किसी का रोज़ा अफ्तार करवाएगा उन्होंने भी सवाब इन्ना ही होएगा, जेड़ा एक घुट दुध नाल किसी रोज़ादार दा रोज़ा अफ्तार करवाएगा मेरा अल्लाह उन्होंने भी उन्ना ही सवाब देगा। तो जिदे कोल दुध भी ना होवे खजूर भी ना होवे, या रसूल अल्लाह ते वो की करे? फरमाया वो एक घुट पानी दे नाल ही खुला लवे। हाय हैं, जेड़ा एक घुट पानी दे नाल रोज़ा चा खुलाए उन्होंने भी अल्लाह पाक इतना ही सवाब अता फरमाएगा। तो फिर सलमान फारसी रदी अल्लाह तआला नो आप अर्ज करते हैं, मेरे सोना तो जे कोई रोज़ादार नू पेट भर के खाना चा खिलाए तो मेरे करीम आका मुस्करा पे लजपाल ने फरमाया, प्यारे सलमान तो फिर मेरा रब उन्होंने मेरे हौज तो उन्होंने जाम पिलाएगा, क़यामत वाले दिन फिर उन्होंने प्यास लगेगी ही नहीं। आए हैं ए उस मालक दियां ते हुजूर दियां तुहाडे ते अतावां ते रहमतां ने हैं। ते असां हुण की करना है भला? रोज़े आ जाने, असी जनाब एक एक कनात ले लैनी है, आपो अपने होटलों अगे तान लैनी है। उन्हें पूछना ना भाई ए क्यों लाते पे, रोज़े नहीं आते पे हैं? हाय वो मैं सदके जावा मुसलमानों तुहाडे तो हैं।
میرے کریم آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ جڑا رمضان المبارک دی آمد دی خوشی کرے، اے بھی آندے نا سی بھی خوشی کرنے ہاں، سارا دیوں ناشتہ لاؤنا ہے، سارا دیوں ٹکر پیلنا ہے، سارا سال کھاندے ہو، سارا سال بہترین تو بہترین لنگر کھاندے ہو، لیکن کی ہوندا ہے ایک مہینہ سرکار نے فرمایا یہ صبر دا مہینہ ہے تے صبر دا اجر میرے اللہ نے دینا ہے، تے اللہ نے فرمایا صبر دا اجر کیے میں آپ ان اللہ ما صابرین، آئے صبر دا اجر کیے اللہ فرماندا ہے صبر دا اجر میں آپ ہاں، تے جیڑا روزہ دار ہوئے گا قیامت والے دن سارے جنت دے اندر ٹر جان گے، میرا رب فرمائے گا روزے داراں نوں آرڈر کر دو پیچھے ہو جاؤ، اے جنت ہی نہیں جا سکدے، آئے ہائے ہائے جیڑا وہ منظر ہونا ہے نا، روزے دار جڑے ہونے نے وہ بھی منظر ویکھن والا ہونا ہے، سارے جنت جاندیاں ہونا ہے، نمازیاں جاندیاں ہونا ہے، حاجیاں جاندیاں ہونا ہے، بے روزیاں جانا ہونا ہے، سارے جاندیاں پہ ہونا ہے، پر جنہ روزے رکھے ہونے نا اللہ نے فرمایا اوہ حاجی صاحب پیچھے ہو جاؤ، تھے حاجی صاحب سنیا نہیں پیچھے ہو جاؤ، ہو گئے ہیں جی پیچھے، اللہ فرمائے گا دس ہون تو روزہ میرے واسطے رکھیا سی تیرے دل دی خواہش کی ہے، آئے حاجی صاحب دے جسم دے رونٹے کھڑے ہو جان گے اور یہ بول کے کہیں گے جے میں ویکھا عملہ والے کچھ نہیں میرے پلے، مولا جے میں ویکھا رحمت تیری بلے بلے بلے، مولا کچھ نہیں چاہیے مجھے، جنت نہیں چاہیے مجھے، جنت والا چاہیے۔ 2 منٹ باقی ہیں میرے کریم آقا علیہ السلام کے غلاموں، محمود غزنوی شارٹ کٹ کرانگا، کہہ دو ایک باری سبحان اللہ۔ محمود غزنوی بڑا عاشق رسول بندہ سی، بڑا پکا تے پیڈا مسلمان سی، اللہ کرے کوئی یہ دی اولاد وچوں سن لب جاوے، سارے غرق ہو جان جنہ آج تباہیاں لائیاں، انہیں سارے غلام بیٹھے سن، وزیر مشیر نوکر چکر سارے بیٹھے، انہیں پھڑیا نا ہیرے جواہرات موتی سونا چاندی ٹوکرا پھڑیا، انہیں انج روڑیا، انہوں نے کہا لبا جنہ نو جو چاہیدہ وہ لے لو، آئے میں صدقے جاواں آئی تیرے تو ہزارہ غلام حضور دے تیری جتیاں تو قربان کیونکہ تو حضور دا عاشق سائیں، سارے غلامہ نے کسے نے چوری پار لئی، کسے نے جناب جیباں پار لیاں، کسے نے اپنی پلہ بچھا کے او پار کے گلڑیاں بن کے رکھ لیاں، پر سبحان اللہ ایاز نیڑے نہیں گیا، ایاز نیڑے نہیں گیا، فرمایا ایاز سب نے سب کچھ اکٹھا کر لیا، فرمایا ایاز تجھے کیا ہے، تجھے کس چیز نے روکا، تو نے کیوں نہیں کوئی چیز اٹھائی، ایاز نظریں جھکاتا ہوا ہاتھ بندھے ہوئے اس کے قریب ہوا، جب قریب ہوا تو اس نے کیا نام تھا محمود غزنوی، اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا، کہا مجھے ہیرے نہیں چاہیے جواہرات نہیں چاہیے بلکہ مجھے تو شہنشاہ چاہیے جس نے سب کچھ پھینکا، کہا کیوں تیرے پاس اولاد نہیں مال نہیں، کہا سب کچھ ہے پر میں یہ چاہتا ہوں جس کے پاس ہیرے جواہرات ہے مجھے وہ مل جائے، مجھے وہ مل جائے، ہمیں جنت نہیں چاہیے، ہمیں دولت نہیں چاہیے، ہمیں شہرت عزت نہیں چاہیے، مولا جو عزتیں دینے والا ہے وہی مل جائے، جو عنایات کی بارش کرنے والا ہے مجھے وہی مل جائے۔ آج کیا ہے، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر، آج ہم نماز تراویح میں قرآن پاک سننا ہی نہیں گوارا کرتے، 8 پڑھیاں تے چل 20 پڑھنیاں سنت نے، مکے دے اندر بھی 20 ہوندیاں۔ میرے کریم آقا علیہ السلام دے غلاموں، آخری بات، رمضان المبارک آ رہا ہے، اس کے لیے تیاری کر لو، تمہارا لباس اچھا، تمہارا کھانا اچھا، لیکن ایک بات یاد رکھو، یہ نہ سمجھنا کہ میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں، تمہاری بہتری کے لیے کہہ رہا ہوں۔ ہم جن کے پاس اللہ پاک نے توفیق دی ہے وہ راشن تقسیم کریں، لیکن دیں انہیں جو روزہ دار ہوں، اور اپنے ائمہ اکرام مساجد کو بھی یاد رکھو، اپنے خطباء کو بھی یاد رکھو، جو کیا کرتے ہیں، جو ممبر رسول پہ بھی بیٹھ لعلکم تتقون، جو ممبر رسول پہ بھی بیٹھتے ہیں، جو مصلی رسول پہ بھی بیٹھتے ہیں، جو تمہارے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں، انہیں بھی یاد رکھا کرو، ہمیں نہیں یہ مت سمجھنا کہ میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں، واللہ العظیم خدا کی عزت کی قسم،
رسول اللہ نے فرمایا جو میرے ساتھ مصافحہ کرنا چاہے وہ علماء سے سلام لے. فرمایا جو میری امت کے علماء کا احترام کرے گا اس نے محمد کا احترام کیا. سنتوں پہ عمل کرنے والے بن جاؤ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا ہے. ہر کسی کا کام ہے کہ تبلیغ کرے، اپنے چھوٹے بچے سے لے کر بڑے تک کہے کہ روزہ رکھو. جو 7 سال کا ہو گیا اسے روزہ رکھانا سکھائے. آج اسی وجہ سے تو بڑے بڑے روزے نہیں رکھتے. ہم کہتے ہیں جناب کیا وجہ ہے؟ مینوں بلڈ دا مسئلہ ہے، مینوں ساہ دا مسئلہ ہے، میں یار بیمار ہاں. حضور نے فرمایا روزہ شفا ہے، روزہ رکھو گے شفا مل جائے گی. کیا ہے روزہ؟ بولیے روزہ کیا ہے؟ شفا ہے. تھوڑی تھوڑی بیماری ہو روزہ نہ چھوڑا کرو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مہمان آیا ہے، اس کی قدر کرنی ہے. یہ مہمان کہاں جائے گا؟ کسی ایم پی یا ایم این اے کے پاس نہیں جائے گا، کسی وزیر مشیر کے پاس نہیں جائے گا. یہ واپس لوٹ کر اللہ کی بارگاہ میں جائے گا. تو جب یہ جائے تو یہ کہے کہ یا اللہ، فرشتے تو کہتے تھے کہ کیا ہے یہ خون ریزیاں کریں گے. یا اللہ میں تیرے بندوں کے پاس گیا ہوں، انہوں نے تو مجھے سینے سے لگایا، میرے لیے بھوک برداشت کی، انہوں نے سب کچھ میرے لیے کیا. یا اللہ جس نے میری قدر کی مولا اس سب کی بخشی فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا.